बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख़ इस्लाम की किस्त नंबर 85 में हम खुशामदीद कहते हैं और इसमें हम बयान करेंगे सन 35 के वाक़यात, इसको बयान करेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले 1000 आदमियों के काफिला मशहूर करके कि हम हज करने जाते हैं, मिस्र से रवाना हुआ। इस काफिला में अब्दुर्रहमान बिन अंतलीस, कनाना बिन बशीर, यमनी बिन उमरान वगैरह शामिल थे। इस काफिले का सरदार गाफकी बिन अरब मक्की था। तजवीज़ की गई थी कि मिस्र से ये 1000 आदमी सब के सब एक ही मरतबा एक साथ रवाना होंगे, बल्कि मुख्तलिफ औकात में यके बाद दिगरे 4 छोटे छोटे काफिलों की शक्ल में रवाना होंगे और आगे कई मंजिल के बाद मिलकर सब एक काफिला बन जाएंगे। चुनाचे ऐसा ही हुआ। 1000 का काफिला मुकाम कूफा से मालिक इश्तराक की सरदारी में इसी एहतमाम के साथ यानी 4 हिस्सों में मुनक्कस होकर रवाना हुआ। इस काफिला में ज़ैद बिन सफ़वान, अब्दी, ज़ियादा बिन औरसी, अब्दुल्ला बिन अम्माम, अमरी भी शामिल थे। इसी तरह 1000 का काफिला हरकोस बिन ज़हीर सादी की सरदारी में बसरा से रवाना हुआ, जिसमें हकीम बिन जबली, बशीर बिन शरी, कैस वगैरह शामिल थे। ये तमाम काफिला माह शवाल सन 35 में अपने अपने शहरों से रवाना हुए और सब ने यह मशहूर किया कि हम हज करने जा रहे हैं। इन सब ने आपस में पहले ही ये तजवीज़ पुख्ता कर ली थी कि इस मरतबा अमीरुल मोमिनीन हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान को जरूर मज़ूल या कत्ल करेंगे। अपने अपने मकामों से टुकड़े टुकड़े होकर रवाना हुए, फिर सब यकजा हुए। इसके बाद चंद मंजिलें तय करके तीनों सूबों के काफिले मिलकर एक हो गए और सब के सब मिलकर मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना हुए। जब मदीना मुनव्वरा 3 मंजिल के फासले पर रह गया तो वो लोग जो ताला रज़ियल्लाहु ताला को खलीफा बनाना चाहते थे आगे बढ़कर ठहर गए। जो लोग ज़ुबैर अल-अलूम को खलीफा बनाना चाहते थे मकाम आउस में आकर मकीम हो गए। जो लोग हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला को खलीफा बनाना चाहते थे वो दौला मर वो उसमें मुकीम हो गए। ताला के हामियों में ज्यादा तादाद बसरा के लोगों की, ज़ुबैर बिन अलूम के तरफदारों में ज्यादा तादाद कुफा के लोगों की थी। जो लोग हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला को खलीफा बनाना चाहते थे इनमें ज्यादातर मिस्र के लोग शामिल थे। ज़ियादा बिन अल मंजर और अब्दुल्ला आसम ने इन तमाम बलवाइयों में से कहा कि तुम लोग यहीं ठहरे रहो, जल्दी ना करो, हम पहले मदीना में दाखिल होकर अहले मदीना की हालत मालूम करें, क्योंकि हमको मालूम हुआ है कि मदीना वालों ने भी जंगी तैयारी की है। अगर ये खबर सही है तो फिर हमसे कुछ ना हो सकेगा। तमाम बलवाई ये सुनकर खामोश होकर ये दोनों मदीना में दाखिल हो गए। मदीना मुनव्वरा में पहुंच गए ये दोनों हजरत अली, ताला और ज़ुबैर और अम्मा मोमिनीन से मिले। इनमें से अपने आने का मकसद बयान किया। इन सबों ने इनको मलामत की और वापस जाने का हुक्म दिया। इस जगह पर यह बात खुसूसी से काबिल जिक्र है कि अब्दुल्ला बिन सबा के आदमी जो मदीना मुनव्वरा में मौजूद थे उन्होंने हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हजरत ताला, हजरत ज़ुबैर और उम्मे मोमिनीन के नाम से बहुत से खतूत लिखकर कूफा, बसरा और मिस्र के इन लोगों के नाम रवाना किए जो इन लोग बुजुर्गों के नाम से अकीदत रखते थे और अब्दुल्ला बिन सबा के दाम और तज़ोर में पूरे और यकीनी तौर से नहीं फंसे थे। इन खतूत में लिखा गया था कि हजरत उस्मान गनी अब इस काबिल नहीं रहे कि इनका तख्त खिलाफत पर रहने दिया जाए। मुनासिब यही कि उम्मत मुसलमान की फलाह में इसी में मज़मरा है कि आने वाले माह ज़ुल हज में इस जरूरी काम को सरंजाम दे दिया जाए। यही वजह है कि ये तीनों काफिले मक्का मदीना मुनव्वरा में हर किस्म का फसाद पहुंचाने के खून करने के इरादे से चले थे। 3000 आदमियों का क्या हौसला था कि वो इस मदीना अल नबी पर तसरफ करते और जबरदस्ती अपने इरादे पूरे कराने की अज़म से आते। जिस मदीना मुनव्वरा पर जंग अहज़ाब के कसीर तादाद कफार दाखिल न हो पाए थे, इन बलवइयों की यही शरी और दलेरी थी कि मदीना के अकाबर सब हमारी हमायत पर आमादा हैं और हम जो कुछ करेंगे गोया इन्हीं की मंशा को पूरा करेंगे। मदीना में जब हर एक बुजुर्ग ने इनकी आमद को नाम मुनासब करार दिया तो उन्होंने मदीना में किसी किस्म की मुस्तैदी और जंगी तैयारी भी ना देखी। तो उन्होंने इन बुजुर्गों की मुखालफत राय को मुसलत अंदेशी पर ममूल किया और वापस जाकर तमाम बलवाइयों के नुमाइंदों और सरदारों को जमा किया
اور مدینہ والوں کی طرف سے اطمینان دلا کر یہ تجویز پیش کی کہ سرداران مصر، جن میں زیادہ تر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے حامی ہیں، حضرت علی کے پاس بصرہ والے طالع کے پاس اور کوفہ والے زبیر کے پاس جائیں۔ چنانچہ یہ لوگ مدینہ میں داخل ہو کر 3 حضرات کی خدمت میں اللہ تعالیٰ حاضر ہوئے اور کہا کہ ہم حضرت عثمان غنی کی خلافت کو کسی طرح پسند نہیں کرتے، آپ ہم میں سے بیت الخلافت سے لے لیں۔ ہر ایک بزرگ سے بیت لینے کی فرمائش کی گئی اور ہر ایک نے سختی سے انکار کیا۔ جب انکار دیکھا تو مصر والوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کہا کہ ہمارے یہاں عامل عبداللہ بن سعد چونکہ ظالم ہے، ہم اس کا مزور کرائے بغیر مدینہ سے باہر ہرگز نہیں جائیں گے۔ بلوائیوں کے ان سرداروں نے اسرار اور جرأت کو دیکھ کر اور مناسب وقت سمجھ کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ اور بعض دوسرے اصحاب کرام نے حضرت عثمان غنی کی خدمت میں حاضر ہو کر مشورہ دیا کہ ان بلوائیوں کو مدینہ میں داخل ہونے سے پہلے ہی یہاں سے ٹال مٹول کر کے بھجوا دو، ان کی ضد پوری کرو، یعنی عبداللہ بن سعد کو مصر کی امارت سے مزور کر دو۔ حضرت عثمان غنی نے دریافت کیا کہ پھر کس کو مصر کا عمل تجویز کیا جائے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اور دوسرے صحابہ نے محمد بن ابی بکر کا نام لیا۔ وہ پہلے اس سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے حامی اور عبداللہ بن سبا کے فریب میں آئے ہوئے تھے۔ حضرت عثمان غنی نے محمد بن ابی بکر کو مصر کی امارت کا فرمان لکھ کر دے دیا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے بلوائیوں کے سربراہوں کو رخصت کیا اور کہا کہ جاؤ، اب تمہاری ضد پوری ہوگی۔ حضرت طالع اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ نے بھی بہت کچھ سمجھا بجھا کر لوگوں کو رخصت کر دیا۔ تیسرے یا چوتھے روز کیا دیکھتے ہیں کہ باغیوں کی ساری جماعت تکبیر کے نعرے بلند کرتی ہوئے مدینہ میں داخل ہوئی اور حضرت عثمان کے گھر کا محاصرہ کر لیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم لوگ یہاں سے چلے گئے تھے، پھر کیسے واپس آ گئے؟ انہوں نے کہا کہ خلیفہ نے اپنے غلام کے ہاتھ عبداللہ بن سعد کے پاس مصر کی جانب ایک خط روانہ کیا تھا کہ ہم جب وہاں پہنچے تو ہم کو قتل کر دے۔ ہم نے وہ خط پکڑ لیا ہے، اس کو لے کر آئے ہیں، ساتھ ہی مصری اور کوفی قافلے بھی واپس آ گئے ہیں کہ اپنے بھائیوں کے ساتھ رنج اور راحت میں شرکت کریں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ واللہ یہ تم لوگوں کی سازش ہے اور تمہاری نیت ٹھیک نہیں ہے۔ ان لوگوں نے کہا کہ خیر جو کچھ بھی ہو، اس خلیفہ کو قتل کرنا ضروری ہے، آپ اس کام میں ہماری مدد کریں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے برہم ہو کر فرمایا کہ میں بھلا تمہاری مدد کیسے کر سکتا ہوں؟ یہ سن کر ان لوگوں نے کہا کہ پھر آپ نے ہمیں کیوں لکھا تھا؟ کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے تم کو کبھی کچھ بھی نہیں لکھا۔ یہ سن کر وہ آپس میں حیرت سے ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ اس کے بعد مدینہ سے باہر مقام حجار الزیت میں تشریف لے گئے اور بلوائیوں سے حضرت عثمان غنی کو تنگ کرنا شروع کر دیا۔ اب تک بلوائی لوگ حضرت عثمان غنی کے پیچھے نمازیں پڑھتے تھے، اب انہوں نے ان کے پیچھے نمازیں پڑھنی چھوڑ دی اور دوسرے لوگوں کو بھی زبردست حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کے پیچھے نماز پڑھنے سے روکنا شروع کر دیا۔ حضرت عثمان غنی نے یہ رنگ اور مدینہ کی گلیوں کی بلوائیوں سے دیکھ کر مختلف ممالک کے ولیوں کو خطوط لکھے اور امداد طلب کی، یا یہ خبریں خود بخود ہی ان ممالک میں پہنچی۔ چنانچہ مصر، شام، کوفہ، بصرہ سے نیک دل لوگوں اور صحابہ کرام نے مدینہ کی طرف لوگوں کو روانہ انہیں اور خلیفہ وقت کی مدد کرنے کی ترغیب دی۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے حبیب بن مسلمہ کو اور عبداللہ بن سعد نے معاویہ بن خداج کو روانہ کیا۔ کوفہ سے کاکا بن عمرو ایک جماعت کے ساتھ روانہ ہوئے، اسی طرح بصرہ سے بھی ایک جماعت روانہ ہوئی۔ ان خبروں کی پہنچنے اور ان امدادی جمعیتوں کے روانہ ہونے میں ضرور کچھ نہ کچھ تعامل واقع ہوا، کیونکہ ان میں کوئی بھی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت سے پہلے مدینہ میں نہ پہنچ سکا۔ سب نے راستہ میں ہی واقعہ شہادت کا حال سنا اور راستہ ہی میں اپنے اپنے صوبوں کی طرف واپس روانہ ہو رہے۔ 30 دن تک حالت معاصرہ میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نمازوں کے لیے مسجد میں آتے رہے۔ اس کے بعد بلوائیوں نے ان کا گھر سے نکلنا اور گھر میں پانی کا جانا بند کر دیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے ہر چند کہا کہ تم عینی شہادت پیش کرو کہ میں نے یہ خط لکھا ہے جس کو تم نے بہانہ بنایا ہے، یا مجھ سے قسم لے لو مجھ کو اس کا کوئی علم نہیں ہے۔ بلوائیوں نے کسی قسم کا مقول بات نہ کی۔ ایک عام افراتفری کا زمانہ تھا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ بلوائیوں نے پانی کا جانا بند کر دیا تو ان کی بڑی تکلیف ہوئی
फिर एक हमसाये के जरिए पोशीदा तौर पर पानी घर में पहुंचता रहा। हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला जब खुद मस्जिद में ना आ सके तो उन्होंने नमाजियों की अमामत के लिए अबू अयूब अंसारी को मुकर्रर फरमाया, लेकिन चंद रोज के बाद बलवियों के सरदार गाफकी बिन हरब मक्की ने खुद नमाजों की अमानत शुरू कर दी। मिस्र में जिस तरह मोहम्मद बिन अबी बकर हजरत उस्मान गनी की खिलाफ कोशिश करते थे, इसी तरह मोहम्मद बिन हजीफा भी मुखालफत उस्मानी में मसरूफ थे। जब मिस्र से अब्दुर्रहमान बिन अद्दस की सरकर्दी में काफिला रवाना हुआ तो मोहम्मद बिन अबी बकर इन लोगों के साथ ही मदीना मुनव्वरा में आए थे, लेकिन मोहम्मद बिन हजीफा वहीं मिस्र में रह गए थे। हजरत उस्मान गनी के मुआसरा की खबर जब मिस्र में पहुंची तो अब्दुल्लाह बिन साद वहां से खुद एक जमायत लाकर मदीना की तरफ रवाना हुए। जब मुकाम रमला पहुंचे तो इनके पास खबर पहुंची कि मोहम्मद बिन हजीफा ने मिस्र पर कब्जा कर लिया है। ये सुनकर वो वापस आ गए। फलस्तीन ही में थे कि हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला की शहादत की खबर पहुंच गई। मुआसरा की खबर 40 रोज तक मोहम्मद रही। इस अरसा में हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला कई मरतबा हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला के पास आए और उन्होंने बलवइयों को समझाने और वापस चले जाने की कोशिश भी की, लेकिन हजरत उस्मान गनी की मीर मुंशी मरवान बिन हकाम ने जवान का चाचाजाद भाई भी था, हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला बनु हाशमी के दूसरे सरदारों को नाखुश करने और जली कटी बातों के कहने को गलती बार बार की। कई मरतबा हजरत उस्मान गनी ने अपने पाक बादामनी और नेक नीयत से बिगड़े हुए मामलात को सुलझा भी लिया। अयान कुरैश और इंसार की हमायत भी हासिल कर ली, लेकिन इस शख्स मरवान बिन हकम ने ऐन वक्त पर अपनी बदलगामी से बने बनाए काम को बिगाड़ दिया। तो दोस्तों, इसके साथ ही हम इजाजत चाहते हैं। कल तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।